दोस्तों, इंसान चाहे सुन्नी है या शिया, वो अगर वो चाहता है कि उसे सिराते मुस्तकीम पर अगर वो कायम दायम रहे तो उसको वो सुनना पड़ेगा। उसे अगर कोई शिया है तो उसे सुन्नत वल जमात को भी सुनना पड़ेगा, उसको समझना पड़ेगा कि ये दलीलें कहाँ-कहाँ से लाता है, और जो सुन्नी है उसको इस अल्लाह यारी को भी सुनना पड़ेगा ताकि वो गौर फ़िक्र कर सके। क्योंकि 2 चीज़ें जब सामने होंगी तो वो अपनी मर्ज़ी से एक चीज़ की चॉइस करेगा, और जब वो अपनी मर्ज़ी से चॉइस करेगा तो उसके ज़हन में कोई दलीलें होंगी। जब दलीलें होंगी तो इसका मतलब है कि बड़े पुख्ता ईमान के साथ वो आगे बढ़ेगा, और जब वो पुख्ता ईमान के साथ आगे बढ़ेगा तो वो भले काफरों के अंदर रहे, गोरों के अंदर रहे, उसके ईमान जो है ना वो मुतजलजल नहीं होगा, और उसे बार बार अपने उलमा से नहीं पूछना पड़ेगा कि इस बात का क्या जवाब है, क्योंकि जिन्होंने गौर फिक्र किया है तो वो उनका जो स्टांस है वो कुछ और होता है। और जो बिल्कुल ऐसे साइंसुस्ट टाइप लोग हैं जो इतनी फिक्र नहीं करना चाहते, जो उलमा को नहीं सुनना चाहते, और वो फिल्में शिल्में देख के और मजदूरियां करके अपनी जिंदगी गुजार देते हैं, तो मेरे हिसाब से वो जाहिलाना एक जिंदगी गुजरेगी, उसका कोई फायदा नहीं होगा। इसलिए इस जिंदगी में भी चांस है, आपके पास मौका है, आप गौर फिक्र करें, अल्लाह आपके लिए आसानी पैदा फरमाए। मेरे भाई ने जो तिलावत की बस ये जन्निबू ही पढ़ा माशाल्लाह गलत। बहरहाल अब ये फरमाते हैं रिजिस जो है ना वो है और ये है। मैं कुरान से पूछ लेता हूँ रिजिस ठीक से कहते हैं। कुरान कहता है इन्नमल खम्रु वल मैसिरु रिजिसुम मिन अमलि शैतान। जो शैतानी काम होता है ना गुनाह, वो भी रिजिस होता है, वो भी रिजिस होता है। तो इसका मतलब इस बंदे को कुरान की लफ्जी लुगात का नहीं पता है कि क्या है। मैंने कहा था कि इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिजिस अहलल बैत। रिजिस और रिज्स ये दोनों एक माना में है। ये नजास्तों, गलास्तों, शरारतों, गुनाहों सबको कहा जा सकता है, लेकिन कुरान ने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया मिन अमल शैतान को भी कहते हैं। बहरहाल अब मैं ये अर्ज कर रहा था कि जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ हैं वो हर किस्म के गुनाह, रिज्स, नजासत हर चीज से दूर कर दिए गए हैं। और मैंने दूसरा ये कहा था, अब ये कहते हैं जी मुझे इन्होंने तफसीर हवाला नहीं दिया कोई। भाई बात ये कि इल्म लुगत की बात हो तो किससे हवाला लिया जाएगा? लुगवीन से। नहव की बात हो तो नहवीन से। सर्फ की बात हो सर्फीन सर्राफ से बात कही जाएगी ना कि भाई जी तुम क्या कहते हो। मैंने मुफस्सिरीन का ना पेश किया इब्न कसीर का। इब्न कसीर ये कहते हैं इस पर इजमा है। बंदा तो वहां पेश किया जाए ना, बंदा वहां पेश किया जाए जहां कोई फर्द 1 2 3 4 बंदे कह रहे हो, फिर वहां रिवायत बंदा पेश करते यार ये कह रहा है वो कह रहा है। जब इजमा होता है तो उसमें करोड़ों, वो तो फिर उसूल काफी फुरूअ काफी करोड़ भी हो, एक हदीस उसमें नहीं जमा हो सकती, क्योंकि लाखों करोड़ों जब रावी होंगे एक हदीस में, एक रिवायत में, एक तारीख में, एक कौल में, एक राय में, तो फिर वो कैसे उसको मोहित करेंगी, कैसे उसमें जमा हो सकती है, कैसे उसमें समा सकती है। इब्न कसीर ने दावा ये किया कि इस पर इजमा है। मेरा ये था कहना कि अगर मेरे मुखालिफ को ये अल्लाह यारी साहब के पास कोई दलील है कि इब्न कसीर की बात गलत है, देखिए जी वो आज का नहीं बंदा है, वो 500-600-700 साल पुराना बंदा है, वो ये दावा कर रहा है और वो अपनी तरफ से दावा नहीं कर रहा, उसने हवाले भी दिए हैं। फिर जब वो दावा कर रहा है तो हर चीज जो हमारे से पहले हुई तो उसका मुमकिन है झूठ भी हो सकती, सच भी हो सकती है। उसने उस पर इजमा नकल कर दिया, क्या वो नकल नहीं कर सकता? जब उसने नकल कर दिया तो इनका काम था उसके खिलाफ दलील पेश करते मुदाफत में, जिद में कि भाई जी ये गलत कह रहा है, इसकी सनद में फर्क है, इसकी रिवायत में फर्क है, फलां मुफस्सिर कह रहा है। और हमारे तो तमाम रुहुल मानी हो, जामिउल उसूल हो, इमाम राजी की तफसीर हो, उसमें भी यही लिखा है। फिर यहाँ तक अल्लामा रुहुल मानी ने जिल्द नंबर 30 और सफ़ा नंबर 152 पे लिखा है वहादिल आयात उलामा समियत नज़लत फी अबी बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु फ़क़द अख़रज इब्न अबी हातिम अन उरवा अन्न अबा बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु अतक़ सबअतन कुल्लुहुम युअज़्ज़बु फी अल्लाहि अज़्ज़ वजल बिलाल व आमिर बिन फुहैरा व नहदिया व इब्नतुहा व जुनैरा व उम्मु अबीस व अमतु बनिल मुअम्मल व फीही नज़लत व सयुजन्नबुहुल अत्क़ल लज़ी यु'ती मा ज़क्का इला आखिर सूरा वस्तदल्ला बिज़ालिकल इमाम अला अन्नहु रज़ियल्लाहु अन्हु अफ़ज़लुल उम्मा। कि ये ऐसी नहीं नाज़िल हुई। इमाम इब्न अबी हातिम ने अपनी तफसीर में जो मुस्नदन है, रिवायतन है, नकल की है कि ये अबू बकर सिद्दीक़ ने जो 7 सहाबा इकराम थे जिनको अल्लाह की तौहीद पर ईमान रखने की वजह से उनको अजाब दिया जाता था, अबू जहल वगैरह, अबू लहब उनको तकलीफ देते थे, उनको मारते थे, पीटते थे, तशद्दुद करते थे, इस्लाम छोड़ दो, दोबारा अपने कुफर मुशरिक हो जाओ। तो बिलाल थे, हजरत आमिर थे, हजरत नहदियाँ थी, उनकी बहन थी, वो उनकी बेटी थी जुनैरा थी, उम्मे अबीस थी, और
बनी मोअम्मल की एक गांधी थी, उनको पैसे दे के तो बकर सिद्दीक ने जब देखा ये इनको बिला वजह अजाब दे रहे हैं, हजरत बकर सिद्दीक ने उनको उनसे आजाद कराया काफरों से उनका पैसा देकर। तो इसके इनके बारे में यहाँ नाजिल हुई कि अबू बकर सिद्दीक ने चूंकि अल्लाह की राह में एक मुसल जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से पर्दा फरमा गए, उस वक्त आपने क्या नसीहत की उम्मत को? अल्लाहुम्मा अस्सला और गुलाम, क्या नसीहत की कि मेरे बाद नमाज का ख्याल रखना और गुलामों का ख्याल रखना। अबू बकर सिद्दीक ने आपके सामने ये रख के कायम किया और माल अपना खर्च किया उन 7 बंदों को जो कुफार जिनको अजाब दे रहे थे, जिनको सजाएं दे रहे थे, जिन पर तशद्दुद कर रहे थे, आपने अपना माल लगाकर उनको छुड़ाया। बारे में ही नाजिल है, को इस्तेमाल नहीं रखते कर दिया। कुरान ने तो दूसरी जगह मैंने जो आयत पढ़ी थी उसका कोई जवाब नहीं आया। इस आयत की तफसीर में मैंने लुगत के लिहाज से मरफ बिलाम की बताई थी, उसका कोई जवाब नहीं आया। मैंने का मुकाबला किया था कि रिज हमेशा नजासत साथ लग के लैदा होती है, और यहाँ अबू बकर सिद्दीक के बारे में कहा कि आग तो करीब भी इसके फटक नहीं सकती। फिर जनाब इन्होंने सूरह हुजुरात की आयत पेश की। मुझे सूरह हुजुरात की मेरे सामने सूरह हुजुरात की सारी आयत, उसमें या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैना यदैहिल्लाहि व रसूलिही वत्तक़ुल्लाह से शुरू होती है। उसमें किसी जगह ये नहीं है कि हज़रत बकर सिद्दीक या हज़रत उमर की तरफ हल्का सा भी इशारा हो कि ये काफिर हैं, मुनाफिक हैं, ये गुनाहगार हैं, इन्होंने खामी की, कोताही की। वो एक गुफ्तगू कर रहे थे आपस में, उसके बारे में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बता दिया गया है ये आयत नाजिल करके। अभी वो आयत नाजिल हुई। अब मैं सवाल करता हूँ, जब हजरत बकर सिद्दीक ने अबू जहल की बेटी को निकाह का पैगाम भेजा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतूल कायनात को कितनी तकलीफ हुई होगी। ये बच्चे वाले समझते हैं इस बात को कि जब उनकी बच्ची के ऊपर कोई बच्ची लाई जाती है, जब पैगाम नबी पाक को कितनी तकलीफ हुई। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम जब ऐलान कर दिया कि काफिरों के सरदार की लड़की और मुसलमानों के सरदार की लड़की एक जगह इकट्ठी नहीं हो सकती, और जिसने फातिमा को तकलीफ दी उसने मुझे तकलीफ दी, क्या अली पर ये आयतें फिट होंगी, ये हदीस फिट होगी कि नबी अलैहिस्सलाम को उन्होंने बड़ा तकलीफ दी। हजरत बतूल कायनात को, बतूल जन्नत को, ज़हराए कायनात को इतनी तकलीफ दी, नबी अलैहिस्सलाम का दिल दुखाया, इतना दिल दुखाया। और कुरान क्या कहता है, जो नबी अलैहिस्सलाम और मोमिनीन का दिल दुखाए उसके लिए लानत है दुनिया जहान में। हम ये हजरत अली के लिए पढ़ सकते हैं? नहीं पढ़ सकते, इस वजह से कि अभी वो हुक्म नहीं नाजिल हुआ। फिर इस तरह ही या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबू सलात पे अल्लाह ताला कहता है व अंतुम सुकारा, जब तुम नमाज के करीब ना जाओ, तुम नशे में हो। हजरत अली ने नमाज पढ़ा दी, लेकिन आयत बाद में नाजिल हुई, आइंदा आपने शराब पी के नमाज के करीब नहीं भटकना। तो फिर क्या हम वो आयत हजरत अली पे फिट कर सकते हैं? तो ये आयत हैं उससे पहले की, कि उससे पहले अल्लाह ताला ने। और दूसरी बात, इसका दूसरा जवाब ये है कि आयत का भी शान नुज़ूल एक नहीं होता, 4-4, 5-5 होते हैं। अब ये आयत का शान नुज़ूल एक नहीं है, इस पर ये कतई मैंने जो पेश किया शान नुज़ूल मुफस्सिरीन का इजमा पेश किया, फिर एक इब्न अबी हातिम जो मुस्नद रिवायत करता है उसका बताया शान नुज़ूल कि 7 बंदों को हज़रत बकर सिद्दीक ने आज़ाद कराया था पैसे देकर, फिर अल्लाह ताला ने ये लक़ब दिया। दोस्तों यहाँ हमारे सुन्नत वल जमात के वसीम साहब बता रहे हैं कि 7 बंदों को उन्होंने जनाब अबू बकर ने जो कैद थे उनको आज़ाद करवाया था, वो पैसे दे के उन्होंने। तो जो शिया दोस्त थे वो यहाँ पे कह रहे थे, वो कहते हैं कि अगर वो 7 बंदों को उन्होंने वहां से जनाब जी जो कैद लोग थे उनको गुलामों को आज़ाद कराया है, तो वो सारों से पहले अपने जो वालिद ग्रामी थे जो वहाँ पे एक जो को जना खाना था वहाँ पे वो काम करते थे, तो वहां से उनको कोई आज़ाद करवा लेते, उनका कोई ख्याल कर लेते अगर उनके पास इतना पैसा था। तो फिर जब वो बात बताते हैं कि जब एक चद्दर में वो सारा सामान घर का वो जब ले आए थे, रसालत मुआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माल की जरूरत थी, तो वो शिया इस पे कह रहे थे, वो कहते हैं कि ये मुझे बताएं कि आप अपने डबल बेड को सोच लें और उसकी जो चद्दर है उसके अंदर कितना घर का आपका सामान आ जाएगा। एक चद्दर में डबल बेड में आपके पूरे घर का सामान नहीं आ सकता, आप सोचेंगे तो शायद किचन का सामान भी नहीं आता। ये बताएं सिंगल चद्दर थी तो उसमें कितना सामान आया होगा। वो कहते हैं कि ये सारा खामखा का ये सुन्नत वल जमात वाले झूठ बोलते हैं और अपने जो खुलफा का है ना उनकी इज्जत बनाते रहते हैं। फिर अल्लाह ताला ने आप पर ये उन्वान फिट किया, अतका का लक़ब जब मिला हज़रत बकर सिद्दीक को। इन्होंने कोई ऐसी रिवायत बुखारी शरीफ से पढ़ी है, उसमें किसी में ये नहीं लिखा हुआ कि बकर सिद्दीक काफिर हो गए, मुनाफिक हो गए, मुशरिक हो गए या इस्लाम से निकल गए। अगर वो नाजिल हो गई तो फिर वसयुजन्नबुल अतक़ा तो उसके खिलाफ है। और कुरान जो है अल्लाह ताला आकिल के कलाम में तज़ाद नहीं पाया जाता, तारुज़ नहीं हो सकता। अल्लाह ताला एक जगह अतक़ाइक को कहे, दूसरी जगह उसको कोई शर्रुद्दवाब कहे, एक जगह सुम्मुन बुकमुन उम्युन कहे, दूसरी जगह अतक़ा कहे, एक जगह कहे जी तू जो है जन्नती है, जन्नत जन्नत तेरी हमेशा हमेशा हमने लिख दी है। कलाम नफ्सी में भी जन्नत है, कलाम लफ्ज़ी में भी जन्नत है। अबू बकर सिद्दीक ने करके ये दिखाया, पूरी उम्मत ने देखा, पूरी तारीख इससे भरी पड़ी है, तफसीर इससे भरी पड़ी है कि बकर सिद्दीक इसके
ऐन ऐन मुकम्मल तौर पे मिसदाक हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु है। लेकिन जो रिवायत अभी नाजिल ही नहीं हुई, जो हदीस अभी आई ही नहीं, जो हुक्म खुदा अभी नाजिल ही नहीं हुआ, उसको किसी पर मुंतबिक करना ये कोर अकल और बातिल की बात है कि जिसकी अकल नाम की कोई चीज ना हो। कुरान हदीस तो बहुत दूर की चीज है। जो इतना नहीं समझता कि आया उसके बाद कुरान वाज़े करा उलाइक लदीना हबतत अमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरा, उन लोगों के अगर आइंदा तुमने ये किया, सूरह हुजरात से लफ्ज मौजूद हैं, इन्नल लदीना युनादूनका में, सूरह हुजरात जो इन्होंने पूरी नहीं पढ़ी, कहते मुझे कुरान आता है, लेकिन इन्हें पूरी पढ़ देते तो फिर ये मुझे पढ़ने की जरूरत ना पड़ती है। मैं पूरी सारी सूरत पढ़ के आपको सुनाऊंगा कि क्या अल्लाह ताला सूरह हुजरात में कह रहा है और ये बंदा कैसे मिसगाइड कर रहा है लोगों को। ठीक है, अल्लाह ताला सूरह हुजरात में ये फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैना यदैहिल्लाहि व रसूलिही वत्तक़ुल्लाह, ऐ ईमान वालो अल्लाह रसूल के सामने कोई गुफ्तगू ऐसी ना करो तो आपसे सबकत ना ले जाओ, और अल्लाह से डरो, अल्लाह सुनने वाला जानने वाला है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तर्फ़अू अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबी व ला तजहरु लहू बिलक़ौलि कजहरि बअज़िकुम लिबअज़िन अन तहबत अअमालुकुम व अंतुम ला तशऊरून। ऐ ईमान वालो अल्लाह अपनी आवाज़ों को नबी की आवाज़ से नीचा रखो और उसके सामने ऐसे बातें ना करो जैसे आपस में लड़ते झगड़ते हो। अगर तुमने ऐसे किया अन तहबत अअमालुकुम, तुम्हारा अमाल ज़ाया हो जाएंगे और तुम्हें शऊर भी नहीं रहेगा। इन्नल लज़ीना यग़ुज़्ज़ूना अस्वातहुम इंदा रसूलिल्लाहि उलाइका अल्लज़ीना इम्तहनल्लाहु क़ुलूबहुम लित्तक़वा, और अल्लाह ताला वो लोग कि जिन्होंने अपनी आवाज़ों को पस कर लिया अल्लाह के रसूल के सामने, ये वो लोग हैं जिनके अल्लाह ने कुलूब का इम्तिहान लिया। इस आयत में ही बताया जा रहा है कि अबू बकर सिद्दीक को जब तंबीह की गई थी तो दोबारा उन्होंने, ऐसा कभी भी नहीं पेश हुआ है वाक़या, अगर है तो ये पूरी तारीख में, पूरी हदीस में, पूरी शरीयत में दिखा दें अबू बकर सिद्दीक ने नबी अलैहि सलाम की बाद में गुफ्तगू की हो। बल्कि सहाबा किराम अबू बकर सिद्दीक हज़रत उमर के बारे में ये फरमाते हैं कि नबी, हम साहबा खुद कहते हैं कि हम ये सोचते थे बद्दू कोई आए, देहाती कोई बंदा है, वो आके बताए, हमारे अब नबी साहब से सवाल करे तो वो सवाल जब नबी पाक का जवाब दे, हमें भी उसकी तालीम के जरिए हमें भी तालीम हो जाए, हमें भी इल्म हो जाए। और यहाँ ये बता रहे हैं कि इन लोगों ने, अल्लाह ताला ने इनके दिलों का इम्तिहान ले लिया। किन का? जिनने जो पहले कर रहे थे बातें, वो अबू बकर कर रहे थे, अल्लाह ताला ने उनके दिलों का इम्तिहान ले लिया। अगर अल्लाह ताला आगे क्या, टाइम खत्म है आपका, टाइम खत्म है भाई, टाइम खत्म है, टाइम खत्म है भाई। अच्छा, मैं अपना टाइम शुरू करूं। मोहतरम नाज़रीन और मोहतरम मुफ्ती साहब ने, फिर हमने इनसे मुतालबा किया, इन्होंने खुद शुरू में कहा था कि मैं वो मुसल्लमात ख़स्म से, वो बातें जो शियों के नज़दीक मुसल्लम हैं, उनसे दलील पेश कर ले आऊँगा। अब ये आयत जो है सूरह लैल की, वसयुजन्नबुहुल अत्क़ा, ये कहते हैं ये अबू बकर की शान में। तो आप शिया कोई ओपिनियन पेश करें ना, कोई शिया हदीस, कोई शान नुज़ूल की, यह अबू बकर की शान में है। आपने तो इब्न कसीर, इब्न अबी हातिम, तफसीर रूहुल मानी, इनसे नकल किया है और कहते हैं कि इन लोगों का इजमा किया। आप लोगों के इजमा का हमारे पास क्या अहमियत है? आप लोगों का इजमा है कि अबू बकर उमर खलीफा है, हमारा इजमा है कि अबू बकर उमर दीन में शामिल ही नहीं है, दीन ही से खारिज है। जब आपका इजमा जब कुरान के खिलाफ है, आपके इजमा जब अहले बैत अलैहिस्सलाम के खिलाफ है, आपका इजमा जब कुरान मजीद के खिलाफ है, उस इजमा से आपकी अपनी जलालत और गुमराही और दीन से दूरी साबित होती है। आप हमारे कुतुब से साबित करें ना कि वसयुजन्नबुहुल अत्क़ा, इससे मुराद अबू बकर है। कोई हदीस सही लेख पेश करें, मैं इसी वक्त मज़हब शिया को छोड़ दूंगा, इसी वक्त छोड़ दूंगा। आप किस इब्न कसीर की बात, रूहुल मानी की बात, इनकी बातों को नकल करना, इनकी बातें खुद उलमा के अक़वाल आपके खुद अपने मज़हब में हुज्जत नहीं है, उसको हमारे ऊपर हुज्जत बनाने के चक्कर में आप। अच्छा, फिर आपने कहा कि अबू जहल की बेटी कैसे निकाह करने की कोशिश, और अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खिलाफ आपने घटिया जुबान के उन्होंने नस्तजीर बिल्लाह शराब पीने की कोशिश की। यह कोई हशिया हदीस नहीं है, ये आप लोगों ने दीन अपना नवासिब से लिया है। आपका इमाम है मुआविया, आपके खुलफा हैं बनी उमैया, बनी अब्बास, जो अहले बैत अलैहिस्सलाम के कातिलीन है। लाजिमी बात है आपकी कुतुब में ऐसी बातें होंगे। आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहाँ माफ किया? अब भाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ आपने नमाज की हालत में उनको कह दिया कि उन्होंने बुतों की तारीफ शुरू कर दिया। वइन्नहु लगरानीक़ुल उला शफ़ाअतुहुन्ना तुरतजा, ये बुखारी में मौजूद है, बुखारी में। दूसरे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की हालत में उन्होंने बुतों की पूजा किया। तुमने जब पैगंबर को माफ नहीं किया, तुमने जब पैगंबर के वालिदैन को मुशरिक बना दिया इजमा के साथ। तुम्हारा अबू हनीफा उसका फतवा, उसने किताब लिखी है
کیا ہوا کہ نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین دونوں جہنمی ہیں، نستجی مشرک اور جہنمی ہیں، تو ہم نے پیغمبر کو نجس زیادہ بنا دیا. توبہ توبہ توبہ، اللہ معافی دے، اللہ معافی دے. یہ دیکھیں کیسا یہ ایک سنت والجماعت پہ ایک میرے حساب سے ایک کیسا کہ لیبل لگتا جا رہا ہے کہ اس میں جو سنت والجماعت کی جو بکس ہیں، جو کتابیں ہیں، اس کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو والدین کے لیے، جو ان کے پیرنٹس ہیں، ان کے لیے مشرک اور کافر کا اگر کوئی لیبل اویلیبل ہے، موجود ہے، میرے حساب سے یہ سنت والجماعت کے لیے بہت ہی انسلٹ والا کام ہے. اور سنت والجماعت کے جتنے بڑے بڑے علماء ہیں ان کو اس چیز پہ غور فکر کرنی چاہیے کہ کیونکہ دین اسلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وجہ سے ہے، اللہ کی وجہ سے ہے، تو ظاہر ہے کہ جو اللہ کے نمائندے ہیں، جو امام الانبیاء ہیں، ان کے جب پیرنٹس کے لیے، ان کے والدین کے لیے ایسے گستاخانہ عبارتیں اگر بیچ میں موجود ہیں تو یہ بہت ہی شرمندگی والا کام ہے. پھر جناب ابو حنیفہ جو مین پلر ہیں سنت والجماعت کے، تو وہ بھی اسی چیز کی تصدیق کر رہے ہیں. تو میرے حساب سے انتہا درجے کی انسلٹ والا کام ہے. سنت والجماعت اپنی کتابوں کا ایک دفعہ ریویو ضرور کریں، ایک دفعہ ریویژن ضرور کریں. اس کے اندر جتنا کچھ اتنی غلط چیزیں کوئی تحریر کر کے رکھی ہیں، ان چیزوں کو کے بارے میں کچھ سوچنا چاہیے. اگر یہ انہوں نے چیزیں جنہوں نے تحریر کر کے دی ہیں اور انہوں نے جناب ابو حنیفہ کو تعارف کرایا ہے، احمد بن حنبل، امام شافعی، امام مالک کو بھی اگر انہوں نے متعارف کرایا ہے، تو میرے حساب سے سارے سنت والجماعت کو سوچنا پڑے گا. خدا نہ خواستہ یہ سارا سسٹم کوئی فیک ہی تو نہیں کھڑا. تو تم اگر آل محمد علیہ السلام سے تمہاری دشمنی ہے، تم اگر یہ حدیث نقل کرو کہ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے شراب نستجیر باللہ پینے کی کوشش کیا، تو اس سے تمہارا اپنی نفاق واضح ہو جائے. تم شیعہ کتاب سے دلیل لے کے آؤ نا. تم کہتے ہیں ابو جہل کی بیٹی، وہ حدیث پیش کرو. مولوی صاحب میری طرف دیکھو، میری طرف دیکھو. جب بھی ایک استدلال کرتے ہیں وہ حدیث پیش کیا جاتا ہے، حدیث کے الفاظ پڑھے جاتے ہیں، وہ پیش کیا جاتا ہے تاکہ اس کو ترجمہ کیا جاتا ہے. استدلال تب ہوتی ہے. آپ مجھ پہ نہ چھوڑیں کہ میں حدیث آپ کے لیے پڑھوں. اگر آپ نے کوئی شیعہ حدیث کوٹ کی اور حدیث کو آپ نے نہیں پڑھا، اس کا حوالہ نہیں دیا، الفاظ اس کے نفس الفاظ نہیں پڑھے، تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ نے استدلال ہی نہیں کیا ہے. اس کا ہم جواب دینے کے اس کے بالکل پابند نہیں ہیں، کیونکہ آپ کے ہر سوال کا جواب اسی حدیث میں ہے. اچھا، پھر میں نے آپ سے پوچھا بھائی کہ کوئی شیعہ پچھلے اپنے گفتگو میں کہا شیعہ حوالہ دے دو، شیعہ حوالہ آپ نے ایک نہیں دیا کہ یہ الاتقا والی جو آیت ہے وہ سیجنب الاتقا، یہ ابو بکر کے لیے. ہم نے اب حمیرہ کے متعلق کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حمیرہ کو صواحب یوسف بولا ہے، بخاری میں بھی مسلم میں بھی. اس کا جواب دے دو، جواب نہیں دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی سورہ لے کے آئے، سورہ تحریم، ان دونوں کی مذمت میں، عائشہ حفصہ کی مذمت میں. دل ان کا ٹیڑھا، دشمن رسول یہ وَإِن تَظَاهَرَ عَلَيْهِ، تم نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہو. ان تتوبا الى الله فقد صغت قلوبكما، دل تمہارا ٹیڑھا. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. اور بھائی میں یہ سب آیت میں نے کوٹ کی، ایک کا بھائی تم نے جواب نہیں دیا، تم نے ایک کبھی جواب نہیں دیا. پھر اچھا، پھر کہتے ہو کہ ابو بکر نے بڑے مال خرچ کیے. ابو بکر نے کیا کیا بھائی صاحب؟ ابو بکر نے بڑے مال خرچ کیے. وہ 5 6 7 آدمی غلامی میں تھے. وہ کسی شیعہ حدیث سے آپ نے کوٹ کیا بھائی؟ اور میری طرف دیکھو وسیم، مفتی وسیم صاحب میری طرف دیکھیں. آپ نے کوئی شیعہ حدیث دکھایا؟ ہر فرقہ ادعا کر سکتا ہے کہ میں حق پر ہوں، میرے امام حق پر ہیں. اس کی جو اگر مسلمات میں سے نہیں، متواترات میں سے نہیں، مشترکات میں سے نہیں، اس کی کیا اہمیت ہے؟ میں آپ کے اپنی کتب سے پیش کرتا ہوں. یہ کتاب ہے المنمق فی اخبار قریش. میں معافی چاہتا ہوں، میں صرف 5 منٹ بولوں گا کیونکہ ٹائمر نہیں لگایا میں نے، غلطی ہو گئی ہے. میں 5 منٹ مزید لوں گا، زیادہ ٹائم نہیں لوں گا. المنمق فی اخبار قریش لمحمد ابن حبیب البغدادی، چاپ دار عالم الکتب. یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے عزیزو، صفحہ نمبر 371 میں ابو بکر کے خاندان، ابو بکر کا کیا خاندان ہے؟ بنی تیم ہے. بنی تیم ہے. اگر میں کسی وقت عرب کے اشعار آپ کی خدمت میں پیش کروں کہ بنی تیم یہ خاندان، یہ عشیرہ کتنا ہی گھٹیا خاندان تھا، وہ الگ بات ہے، وہ ابھی اس کا وقت نہیں ہے. کہ پورے عرب میں قریش سب ایک جیسے نہیں ہیں کہ سب قریش ایک جیسے ہیں. مجد میں، شرف میں، عزت میں بعض اعلیٰ درجے کے، بعض گھٹیا ہیں. اچھا، ان کے خاندان کا بڑا آدمی کیا نام تھا اس کا؟ عبداللہ ابن جدعان تھا. یہ عبداللہ ابن جدعان قریش کے سرداروں میں سے تھا، یعنی بنی تیم کا سردار تھا. یہ ابو بکر کے خاندان کا سردار تھا. اچھا، وَكَانَ لَهُ مُنَادِيَانِ يُنَادِيَانِ أَحَدُهُمَا بِأَسْفَلِ مَكَّةَ وَالْآخَرُ بِأَعْلَى مَكَّةَ. كَانَ الْمُنَادِيَانِ أبو سفیان بن عبد الاسد وابا قحافہ. اس کے 2 منادی تھے کہ لوگوں کو ابھی جیسے آپ اتوار بازار جاتے ہیں، جمعہ بازار، پیاز 2 روپے، پیاز 2 روپے کے، اس طرح اس زمانے میں منادی ندا دیتے تھے کہ ادھر آ جاؤ. ایک اس کا کون تھا منادی؟ 2 منادی تھے. ایک کا نام ابو سفیان بن عبد الاسد تھا، دوسرا اس کا منادی کون تھا؟
ابو قحافہ ابو بکر کا باپ. یہ کتاب تعویل مختلف الحدیث ابو محمد مسلم ابن قتیبہ. یہاں پر نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عن کسب الامام. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات سے منع کیا کہ کوئی اپنی کنیز سے زنا کروا کے اس سے پیسے جمع کرا دے, یعنی اس کا کیا کرے, اس کا پمپ بنے, زنا کروا دے, کاروبار کرا دے زنا کا. قال ابو محمد ان الكسب الذي نهى عنه رسول الله صلى الله عليه وآله هو اجر البغاء وكان اهل الجاهليه يأمرون اماءهم بالبغاء ويأخذون اجورهن. جاہلیت کے لوگ اپنے کنیزوں سے زنا کرواتے تھے, اس سے پیسے جمع کرتے تھے. اچھا, وكان لعبد الله بن جدعان اماء يساعين. عبداللہ ابن جدعان کے کنیز تھے اور وہ کنیزوں سے زنا کرواتا تھا. وَهُوَ فِي الْجَاهِلِيَّةِ سَيِّدُ تِيم. جاہلیت میں وہ بنی تیم کا, ابو بکر بنی تیم میں سے, عائشہ بنی تیم میں سے, یہ بنی تیم کا سردار تھا. اور اس کا ملازم کون تھا؟ ابو بکر کا باپ. اس کا وہاں پہ چکلا تھا مکے میں جاہلیت میں, اسلام سے پہلے. اس کے چکلے میں ملازم کون تھا؟ ابو قحافہ. اب بھائی اگر اتنا پیسے والا تھا ابو بکر, وہ 7 غلاموں سے آزاد کرنے سے پہلے نا اپنے بوڑھے باپ جو وہ اندھا بھی ہو چکا تھا اس کو چکلے کی ملازمت سے نکال دیتا. فانزل اللہ عز وجل ولا تکرہوا فتياتكم على البغاء ان اردنا تحسنا. اللہ نے آیت نازل کی ہے کہ کنیزوں سے تم زنا نہ کروانا بند کرو. کتاب المعارف لابن قتیبہ لابی عبداللہ محمد بن مسلم. یہاں پر بھی صناعات اشراف القریش, اشراف قریش کے کیا کام, بزنس کیا تھے. وكان عبد الله بن جدعان نخاسا جوار له جوار يساعين ويبيع اولادهن. عبداللہ ابن جدعان جو لیڈر تھا ابو بکر کے خاندان کا, سردار تھا ان کا, اور اس کا والد ابو بکر کا والد ابو قحافہ اس کا ملازم تھا. کیا ملازمت؟ کوئی عزت والی ملازمت. سڑک پہ کھڑے ہو کے لوگوں کو پکڑ کے لے جاؤ وہاں پہ چکلے میں کہ یہاں پہ تم آ کے زنا کرو تاکہ ہمیں کچھ پیسے مل جائے, اس کو کچھ کمیشن ملتا ہوگا. وہ عبداللہ ابن جدعان نخاس تھا, بردہ فروش تھا. اس کے کیا تھے؟ اس کے کنیزیں تھیں, یساعینا, زنا کرواتا تھا ان کنیزوں سے. وہ یبیع اولادہن, اور ان کنیزوں کے سے جب اولاد بھی پیدا ہوتا تھا تو ان اولادوں کو بھی غلامی میں بیچ دیتا تھا. کتاب المفصل فی تاریخ العرب قبل الاسلام تعلیف الدکتور جواد علی, جزء الرابع, کتاب بغداد سنہ 1993 میں چھپی ہے. ويذكر أهل الأخبار أن عبد الله بن جدعان كان نخاسا له جوار يساعين ويبيع أولادهن. عبد الله بن جدعان ابو بکر کے والد کا جو امپلوئر تھا, اس کے ہاں یہ کام کرتا تھا, اس کے چکلے میں یہ ملازم تھا. اس کے کنیز تھے اور وہ کنیزوں سے کیا کرتا تھا؟ زنا کرواتا تھا. فكان جواريه توجر للرجال, ان کے کنیزوں کو مردوں کے سامنے پیش کیا جاتا تھا. وما ينتج به عن هذا السفاح من نسل يربى فيبقي منه عبد الله ما يشاء ويبيع منه ما يشاء. پھر وہ کنیزیں وہ پریگننٹ بھی ہو جاتی تھیں, حاملہ ہوتی تھیں, ان کے بچے پیدا ہوتے تھے, تو ان کو جس کو چاہتا تھا یہ غلامی میں بیچ دیتا, جس کو رکھنا چاہتا تھا اپنے کاروبار کے لیے وہ رکھ لیتا تھا. اچھا, یہ مختلف کتب میں موجود ہے. تو عرض یہ ہے میرے محترم بھائی, آپ کہتے ہیں کہ ابو بکر نے 6-7 آدمی کو وہ اس کو اپنے پیسے سے خرید کے اس کو آزاد کر دیا ہے. اور بھائی آپ مجھے بتاؤ, یہ کسی کتاب میں ہے؟ کسی کتاب آپ نے حوالہ دیا ہی نہیں, اپنے کتابوں سے کوٹ کرتے ہو. میں نے آپ اپنے کتابوں سے کوٹ کیا کہ نہایت فقیر لوگ تھے اور ان کا خاندان نہایت سب سے جو بے عزت خاندان ہے, اور اس کے والد صاحب کہاں کام کرتے تھے؟ چکلے میں ملازم تھے. اگر یہ اتنا ہی پیسے والا تھا نا, ابو قحافہ اندھا تھا, اپنے بزرگ اندھے والد کو یہ غیرت آتا ہے, اس کو چکلے کی ملازمت سے نجات دیتا ہے اس سے پہلے کہ وہ دوسروں کو غلامی سے خرید کے آزاد کرتا. بسم اللہ. تو پتہ یہ چلا کہ یہ سب جھوٹ ہے بھائی, کہ اس میں بڑے پیسے تھے, اس کے بڑے کاروبار تھے, لوگوں کو, یہ تو اتنے ذلیل لوگ تھے. ان کے آپ کی کتاب ہو, ایک بھی کتاب میں نے کوٹ نہیں کیا. دوستو ہمارے سنت وال جماعت کے مولانا کا تو مجھے پتہ نہیں ہے, لیکن میں خود سنت وال جماعت کا ہوں, تو اس لیے مجھے کوئی بیزتی سی محسوس ہو رہی ہے, کیونکہ جتنے اکابرین تھے, جو بڑے تھے, خلفاء تھے, ان کے پورے خاندان کا جو ہے نا آپریشن کر کے اللہ یاری نے رکھ دیا ہے. اس نے سیدھا وہ حاجی جدعان صاحب اور حاجی ابو قحافہ صاحب کا انہوں نے ساری ڈیٹیل انہوں نے بتا دی ہے کہ کاروبار کیا چل رہا تھا. اور ظاہر ہے کہ اگر تو وہ شیعہ اپنی کسی بکس میں سے نکال کے بتائیں نا, تو اس کا کچھ نہ کچھ دفاع
کیا جا سکتا ہے، لیکن ظاہر ہے وہ ساری سنت وال جماعت کی بکس ہیں، اور محترم ہمارے مولانا وسیم صاحب وہ بھی ایمانداری سے بیٹھ کے بےزتی کرواتے چلے جا رہے ہیں۔ یہ جو علماء ہیں والعالم کیا کوئی اسپیشل چیزیں کوئی کھاتے پیتے ہیں کہ ان کو شاید میرا خیال ہے بےزتی وغیرہ محسوس نہیں ہوتی، اور بالکل وہ دلیر ہو کے، وہ ایک بریو ہارٹ ایک فلم ہے، بس ویسے ہی یہ بھی جو ہے نا ان کے بھی اندر جو ہارٹ ہیں وہ بریو ہیں اور بہت ہی میرے حساب سے تگڑے لوگ ہیں، اس لیے بالکل ان کو بےزتی محسوس نہیں ہوتی، لیکن ہم عام لوگ ہیں تو ظاہر ہمیں تو زیادہ یہ محسوس ہوتی ہے۔ اور اسی طریقے ہمارے اور سنت وال جماعت والے اگر جو کوئی ینگسٹر ہیں یا جو کوئی اسکول کالج میں جو پڑھنے والے ہیں یا کوئی بزرگ ہو چکے ہیں 40 سال 50 سال جتنے بھی ہیں، وہ ظاہر ہے وہ ساری ان چیزوں کو اگر سن رہے ہیں تو اس پہ ضرور غور فکر کریں کہ یہ ہمارے علماء نے ہمیں بتایا کیا تھا۔ اور جب یہ سنت وال جماعت کی کتابیں ہی جب پڑھی جاتی ہیں اور اللہ یاری کے ہاتھ سے میں آتی ہیں تو وہ جو بیان کرتا ہے تو علماء ہمیں صرف یہ کہہ دیتے ہیں کہ اس کو سنو مت۔ میرے خیال ہے نہ سننے کا کوئی یہ نہیں ہے، کوئی اس کا حل کوئی نکل رہا۔ اگر علماء ہمارے نے سنت وال جماعت والوں نے یہ ساری باتیں ہم سے چھپا کے رکھی ہیں تو اگر یہ اللہ یاری ہمیں آ کے بیان کر رہا ہے تو ہمیں خوش ہونا چاہیے کہ چلو اللہ نے کوئی ایسی کو ہماری مدد کر دی ہے، کوئی جو کتابوں کے اندر کوئی ایسی چیزیں جو چھپی ہوئی تھی وہ ہمارے سامنے ظاہر ہو گئی ہیں، مرنے سے پہلے ہم اپنا کچھ فیصلہ کر سکتے ہیں۔ دوستوں انشاءاللہ میں نئے کلپ کے ساتھ انشاءاللہ حاضر خدمت ہوتا ہوں۔ فیصلے آپ لوگوں کے اپنے ہیں انشاءاللہ، میں آپ زبردستی تو نہیں کسی کے ساتھ ہو سکتی، انشاءاللہ میں نئے کلپ کے ساتھ حاضر خدمت ہوتا ہوں۔ بہت شکریہ۔